हातिम की मां नहायत ही दौलतमंद और सखी खातून थी। उसके वफात के बाद हातिम के भाइयों ने इसका माल रोक लिया और हातिम पर बेशुमार जुल्म ढाए। इसे कई दिन तक भूखा रखा। हातिम को सखावत विरासत में मिली थी। जवान होकर वो नहायत ही सखी शख्स साबित हुआ। हेलो एवरीवन, वेलकम टू इंडियन रिएक्शन। आज जिस वीडियो पर हम रिएक्ट करने वाले हैं, इस वीडियो का टाइटल है हिस्ट्री एंड बायोग्राफी ऑफ हातिम ताई। आज हम जानेंगे हातिम ताई के बारे में और उनसे जुड़ी हुई बहुत सारी ऐसी बातें। जैसा कि हम लगातार इस्लामिक हिस्ट्री और नबी अलैहिस्सलाम और बड़े बड़े मौजज़ा और इस्लामी तारीख़, अल्लाह की कुदरत और उनसे जुड़ी हुई बहुत सारी इस्लामिक वीडियो लगातार हम लेकर आते रहे हैं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। आपकी एक लाइक से हमें बहुत मोटिवेशन मिलता है और नई वीडियो बनाने के लिए हमें बहुत ही ज़्यादा प्रोत्साहित करता है। इस वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। हातिम ताई की तिलिस्माती और माफूकुल फितरी दास्तान अरबो अजम में इस्लाम की आमद से पहले से मशहूर थी। हातिम कोई अफसानवी कहानी का किरदार नहीं, बल्कि हकीकी तारीखी शख्सियत है जो 6ठी सदी ईस्वी में यमन के तय कबीले का बादशाह था। हातिम का पूरा नाम हातिम बिन अब्दुल्ला बिन साद इब्न अख़ज़म अत-ताई था। हातिम की मां नहायत ही दौलतमंद और सखी खातून थी। उसके वफात के बाद हातिम के भाइयों ने इसका माल रोक लिया और हातिम पर बेशुमार जुल्म ढाए। इसे कई दिन तक भूखा रखा। हातिम को सखावत विरासत में मिली थी। जवान होकर वो नहायत ही सखी शख्स साबित हुआ। हातिम ने सखावत में इस कदर मुबालगा किया कि जब वो अपने दादा के पास रहता था और काफ़ी छोटी सी उम्र थी, उस वक्त वो अपना खाना लेकर बाहर निकल जाता। अगर कोई मिल जाता तो साथ मिलकर खा लेता, वरना खाना फेंक देता। हातिम पूरे अरब में मशहूर हुआ और उसकी सखावत के चर्चे आम हो गए। कुछ लोगों ने हातिम की सखावत के बहुत से किस्से गढ़ लिए, लेकिन इसके बावजूद हातिम की सच्ची हिकायत उसकी सखी शख्सियत की दलील है। अरब में जबल सिमरा की चोटी पर वाक़े एक मकाम था जहां हातिम रात के वक्त आग जलाया करता था ताकि इलाके से गुजरने वालों को रास्ते की रहनुमाई हासिल हो सके। उस मुकाम को आज हातिम ताई का आतिशदान कहते हैं। ये इलाका आज भी आसार कदीमा की हैसियत रखता है। इब्न अराबी के मुताबिक हातिम हर मैदान में कामयाब था, ख्वाह वो जंग हो, मुकाबला हो, खेल हो या सखावत हो। ज़माना जाहिलियत में माह रजब का चाँद बहुत ही मुक़द्दस माना जाता था। लिहाजा जब रजब का महीना शुरू होता तो हातिम हर रोज़ 10 ऊँट ज़बह करता और लोगों को खाना खिलाता। यूँ तो हातिम के सखावत और फर्राख दिली के किस्से बहुत सारे हैं, लेकिन चंद एक नहायत ही मशहूर है जो अरबो अजम में आम तौर पर लोगों के ज़द्द ज़बान है। मशहूर है कि रोम के बादशाह कैसर के दरबार में एक दिन हातिम ताई की सखावत का तज़किरा हुआ। एक शख्स ने बताया कि हातिम के पास उम्दा नस्ल के घोड़े हैं जो नहायत ही खूबसूरत हैं। हातिम की तारीफ़ सुनकर बादशाह ने कहा, जब तक किसी आदमी को आजमाया न जाए उस वक्त तक उसके बारे में कोई राय कायम करना अक़ल के ख़िलाफ़ है। बादशाह ने कहा, जाओ और हातिम की सखावत के बारे में हमें मालूमात फ़राहिम करो। इससे कोई ऐसी चीज़ तलब करो जो इसकी नज़र में सबसे ज़्यादा कीमती है। दरबारी ने कहा कि हातिम के लिए सबसे ज़्यादा अजीज़ और कीमती उसका तेज़ रफ्तार घोड़ा है। लिहाजा बादशाह ने यह हुक्म दिया
کہ حاتم سے اس کا گھوڑا مانگو اور میرے پاس لے کر آؤ۔ لہٰذا وزیر بادشاہ کے دربار منزلیں طے کرتے ہوئے رات کے وقت حاتم طائی کے گھر پہنچے۔ جب وہ وہاں پہنچے تو موسلا دھار بارش ہو رہی تھی۔ وہ حاتم کے یہاں مہمان ٹھہرے۔ ایسے خراب موسم میں گھر سے نکلنا نہایت ہی مشکل تھا، لہٰذا مہمانوں کے کھانے کا انتظام کرنے کے لیے حاتم نے اپنے گھوڑے کو ہی ذبح کر دیا اور دسترخوان پر لذیذ بھنا ہوا گوشت پیش کیا۔ صبح کے وقت جب بارش تھمی تو ان وزیروں نے کہا کہ ہمارے بادشاہ کے سامنے آپ کے گھوڑے کی بہت تعریف کی گئی ہے۔ بادشاہ چاہتا ہے کہ آپ اپنا گھوڑا بادشاہ کی خدمت میں بطور نذرانہ پیش کر دیں۔ وزیر کی بات سن کر حاتم نہایت ہی افسوس کے ساتھ کہنے لگا کہ وہ گھوڑا تو میں نے آپ کو رات میں کھلا دیے۔ وزیر نے کہا ہمارے بادشاہ کے سامنے آپ کے گھوڑے کی بہت تعریف کی گئی تھی، اب یہ بات اگر بادشاہ سنے گا تو وہ آپ کے سخاوت کا بھی قائل ہو جائے گا۔ سن 578 عیسوی میں حاتم کی وفات ہوئی۔ حاتم کے وفات کے بعد اس کا بیٹا عدی طے قبیلے کا حاکم بنا۔ وہ 9 ہجری میں مسلمان ہوئے۔ ان کے اسلام لانے کا واقعہ بہت ہی مشہور ہے۔ وہ اپنے قوم کے سردار تھے۔ قوم پیداوار اور مال و غنیمت کا 1/4 حصہ ان کے نذر کیا کرتی تھی۔ انہیں مسلمانوں سے سخت دشمنی تھی۔ وہ عیسائی تھے اور اسلام کو عیسائیت کا رقیب سمجھتے تھے، اور سردار ہونے کی وجہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اقتدار ان کی آنکھوں میں کھٹکتا تھا۔ ان کی سازش سے یمن کے قبیلے طے نے بغاوت کی۔ حضرت علی ان دنوں یمن کے گورنر تھے۔ انہوں نے بغاوت کو ختم کیا اور بغاوت کے لیڈروں کو گرفتار کر کے مدینہ بھیج دیا۔ ان میں عدی کی بہن صفانہ تھی، یعنی صفانہ بنت حاتم۔ وہ بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیش کی گئیں۔ انہوں نے کہا کہ میں سخی حاتم طائی کی بیٹی ہوں۔ میرا باپ بھوکوں کا پیٹ بھرتا تھا اور غریبوں پر رحم کرتا تھا۔ اس پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تیرے باپ میں مسلمانوں کی سی خوبیاں تھیں، اگر تیرا باپ مسلمان ہوتا تو یقیناً ہم اس پر رحم کا معاملہ ہی فرماتے۔ اس لڑکی کو رہا کر دو کیونکہ اس کا باپ اعلیٰ اخلاق کا مالک تھا اور اللہ اعلیٰ اخلاق کو پسند فرماتا ہے۔ لہٰذا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس احسن سلوک سے متاثر ہو کر عدی اور ان کی بہن صفانہ نے بعد میں اسلام قبول کر لیا، اور حضرت عدی ابن حاتم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنگ صفین اور جنگ جمل میں حضرت علی کے ساتھ مل کر انہوں نے یہ جہاد کیا۔ حیدر بخش حیدری کی آرائش محفل میں حاتم طائی کے 7 سوالوں کے قصے نے حاتم کی شخصیت کو ایک طلسماتی شخصیت بنا دیا ہے، جبکہ روایتی کہانیوں میں حاتم کی سخاوت کے افسانے بہت ہی مشہور ہوئے۔ حاتم کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ شکریہ۔ جیسا کہ ہم نے اس ویڈیو میں دیکھا کہ حاتم طائی ایک جو اسٹوری دکھایا جاتا ہے جیسے سیریل ہے، اس سے کہیں ہٹ کر تھے۔ ان کے اندر بہت ساری ایسی اچھائیاں بھی تھی اور صفات تھے۔ ان کا دل بہت نرم تھا۔ وہ لوگوں کو اپنا کھانا اکیلے نہیں کھاتے تھے۔ جب ان کو کھانا دیا جاتا تھا تو وہ باہر نکل کر کوئی بھوکا شخص ہو ان کے ساتھ مل کر کھانا کھاتے تھے۔ کئی بار ایسا وقت بھی آیا جو انہوں نے بڑھ چڑھ کر لوگوں کی ہیلپ کے لیے، یعنی لوگوں کی مدد کے لیے بہت سارا اپنا یوگدان دیا، اور انہوں نے اپنے سب سے پیارے گھوڑا، جو ان کا سب سے پیارا ایک گھوڑا تھا، ان کو بھی جب لوگوں کے کھانے کے لیے نہیں تھا تو انہوں نے اس گھوڑے کو بھی ذبح کر کے انہیں لوگوں کو پیش کر دیا۔ بہت کم ابھی کے دور میں ایسے لوگ دیکھنے کو ملتے ہیں، لیکن ایسا نہیں ہے کہ ابھی ایسے لوگ نہیں ہیں۔ نفرت اور باقی چیزیں
सभी लोगों के दिलों में नहीं है। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो मुस्लिम हो या गैर मुस्लिम हो या क्रिश्चियन हो या किसी भी कास्ट से संबंध रखते हो, उनके बीच आज भी दरिया दिली और हमदर्दी है। इस्लाम खास तौर से कभी भी किसी के ऊपर जुल्म करने की बात नहीं कहता है। इस्लाम हमेशा लोगों के भलाई और लोगों के ऊपर अच्छे और उनकी भलाइयों और उन्हें अच्छा इंसान बनाने की बात करता है। इस्लाम कभी भी किसी को नुकसान नहीं पहुंचाता। इस्लाम के मानने वाले जो असल मोमिन हैं वो कभी किसी भी कास्ट के लोगों को नुकसान नहीं पहुंचा सकते हैं। आपको यह वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताएं और ऐसी ही वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक और कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको यह वीडियो कैसा लगा। तो फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।